नौकरी की तलाश में मेरा बेटा रोज दर बदर की ठोकरें खा रहा था, लेकिन न जाने वो कैसी किस्मत लेकर इस दुनिया में आया था कि उसे कहीं पर भी नौकरी मिल ही नहीं रही थी। मैं अपने बेटे को लेकर बेहद परेशान थी। घर के हालात इस कदर खराब थे कि बगैर कमाए घर का गुजारा नामुमकिन था। 3 साल पहले तो मेरे बेटे के पास हल्की फुल्की सी नौकरी थी, ज्यादा नहीं, मगर इतने पैसे कमा ही लेता था कि घर में एक वक्त का चूल्हा जल ही जाता था। लेकिन जब से मेरे बेटे ने ये मामूली सी नौकरी ये समझकर छोड़ दी थी कि मेरी पढ़ाई के मुताबिक तो ये नौकरी कुछ भी नहीं, मुझे इससे अच्छी नौकरी मिल सकती है और मैं ये हक भी रखता हूँ कि मुझे एक अच्छी नौकरी मिले, तो इसके बाद 3 साल का अरसा गुजरने को था, लेकिन मेरे बेटे की नौकरी की तलाश कभी ख़त्म ही ना हुई थी। आज तुम्हारी खाला आरफा आ रही है। मैंने सुबह सवेरे ही हामिद को ये खबर सुनाई थी। वो हैरान होकर मेरा चेहरा देखने लगा और बहुत ही गमगीन आवाज में मुझसे कहने लगा, अम्मा, आप तो अच्छे से जानती हैं कि अभी मेरी जेब में 1 रुपया भी नहीं है। आप प्लीज खाला आरफा से कहें कि वो अभी ना आए। खाला से हमारे घर के हालात कौन से छुपे हुए हैं। हामिद ने बहुत ही बेजारी से मुझे जवाब देते हुए कहा, अरे बेटा, वो तुम्हारी बीमार माँ का पता लेने आ रही है। मेरा हाल अहवाल जानने के लिए वो इतना लंबा सफर करके आ रही है, मैं कैसे उसे मना कर दूं। अम्मा तो ठीक है ना, आपकी तबीयत का ही पूछना है तो फोन पर पूछ सकती हैं, घर आने की क्या पड़ी है। सब जानते हैं कि घर के हालात आजकल अच्छे नहीं, और फिर मुझे इंटरव्यू के लिए जाना है। अगर मैं घर के काम काज में उलझ गया तो इंटरव्यू रह जाएगा। हामिद, पागलों वाली बातें मत किया करो। तुम्हें इंटरव्यू के लिए जाना है, चले जाना। मेरी बहन इतने अरसे बाद आ रही है, मैं तो उसे मना नहीं करूंगी। आज मेरी और हामिद की आरफा के आने पर अच्छी खासी बहस हुई थी। हामिद सर मारते हुए घर से बाहर चला गया और मैं काफी देर तक ये सोचकर आंसू बहाती रही कि मेरा बच्चा किस कदर परेशान है, कब और कैसे सब कुछ ठीक होगा। मैं अपने परवरदिगार को याद करके दुआ मांगने लगी। ऐसे ही सारा दिन गुजर गया, मगर आरफा नहीं आई थी। शाम हुई तो दरवाजे पर दस्तक हुई। हामिद, जो कि अखबार में किसी अच्छी नौकरी की तलाश में मसरूफ था, उठकर दरवाजा खोलने के लिए गया। अम्मा, खाला आरफा आई हैं। हामिद के चेहरे पर खिलखिलाती मुस्कुराहट भी थी। मैं समझ गई थी कि आरफा के साथ कोई ना कोई है, जिसे देखकर हामिद का चेहरा खिल उठा है। जैसे ही आरफा ने कमरे में कदम रखा तो दौड़ते हुए मेरे साथ लग गई और मुझसे कहने लगी, आपा, अब आपकी तबीयत कैसी है। आरफा के साथ उसकी बड़ी बेटी निगहत भी थी। अब मुझे हामिद की खुशी की वजह समझ आने लगी थी। हामिद बचपन से ही आरफा की बेटी निगहत को पसंद करता था और उससे शादी करना चाहता था, मगर अपनी जॉब ना होने की वजह से कभी निगहत से अपने दिल की बात बोल ही नहीं पाया था। आरफा और मैं काफ़ी अरसे बाद मिली थी। हमने एक दूसरे के साथ काफ़ी अच्छा वक्त गुजारा। मेरी इयादत के साथ साथ आरफा मुझे एक नसीहत भी कर गई, आपा, आप तो बीमार रहती हैं, हामिद का काम धंधा भी नहीं है, मेरा मशवरा मानो तो आप हामिद का निकाह कर दो। आरफा की बात सुनकर मैं हैरान थी कि ये सब कैसे मुमकिन है। निकाह करना कौन सा इस महंगाई के दौर में आसान है, और फिर ऐसे वेले निकट्टू को अपनी बेटी देगा कौन। मैंने आरफा से कहा, आपा, आप हामिद से बात तो करें। बहुत से खानदान ऐसे भी हैं दुनिया में जो 5-6 बेटियों की परवरिश कर रहे हैं। ऐसे गरीब घराने ये नहीं सोचते कि लड़का काम करता है या नहीं, 2 वक्त की रोटी मिलनी चाहिए, बस अपनी बेटी की शादी कर देते हैं। मेरी मानो तो हामिद की शादी किसी ऐसे घराने में कर दो। बहू की शक्ल में तुम्हें और घर को संभालने वाली भी आ जाएगी, और क्या पता उसके नसीब तुम्हारे घर में खुशहाली भी ले आए। आरफा अपना दुपट्टा ठीक करते हुए कहने लगी। बात तो आरफा की किसी हद तक ठीक भी थी। जिस दिन से आरफा ये बात मेरे कानों में डाल कर गई थी, उस दिन से मेरा दिल बहुत बेचैन था और मैं हर वक्त इस बात के बारे में सोचती रहती और हामिद से बात करने के लिए सही वक्त का इंतजार करने लगी। आज मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब थी। हामिद मुझे लेकर बेहद परेशान था। तभी मैंने मौके गनीमत जानते हुए हामिद से निकाह वाली बात छेड़ ही ली। हामिद, अब मेरी तबीयत पहले की तरह नहीं रहती, अक्सर ही कुछ न कुछ हुआ रहता है।
मैं चाहती हूँ कि मैं तुम्हारा निकाह कर दूँ ताकि घर के साथ साथ मुझे संभालने वाली भी इस घर में आ जाए। हामिद ने मेरी बात सुनी तो वो हैरानगी का इजहार करते हुए मुझसे कहने लगा, अरे अम्मा, मैं भी यही चाहता हूँ कि शादी करके कम से कम घर में आपकी देखभाल के लिए बहू ले आऊं, मगर कम वक्त मेरे नसीब भी मुझे कुछ करने ही नहीं देते। मैं जितनी कोशिश करता हूँ कि कहीं अच्छी जगह मेरी नौकरी हो जाए, मेरी किस्मत उतना ही मुझे परेशान किए जा रही है। और फिर आप तो जानती हैं, बिना नौकरी के मुझे लड़की कौन देगा। बात करते हुए हामिद फिर से अखबार खोलकर बैठ गया। मैंने गुस्से में हामिद की तरफ देखा और कहा, पहले इस अखबार को तो बंद करो, इसमें क्या खजाना छुपा है जो तुम हर रोज सुबह सवेरे इसको लेकर बैठ जाते हो। अरे अम्मा, इसमें मैं कोई खजाना तलाश नहीं करता, इसमें मैं अपनी अच्छी नौकरी की तलाश करता हूँ। हो सकता है यहाँ कोई वैकेंसी ऐसी भी आई हो जो मेरे मुताबिक हो। एक नज़र मुझ पर डालते हुए हामिद दोबारा अखबार में खो गया था। मैंने हामिद के हाथ से अखबार खींचा और कहा, बेटा मेरी बात ध्यान से सुनो। तुम्हारी खाला आरफा बता रही थी कि उनके घर के करीब एक ऐसी फैमिली रहती है जिसकी 7 बेटियां हैं और कुछ दिन पहले उन लड़कियों का बाप इंतकाल कर गया है। माँ का इंतकाल भी कुछ साल पहले हो गया था। अब वो यतीम लड़कियां अपने मामू के यहाँ आकर रहने लगी हैं और मामू इतनी सारी लड़कियों का बोझ अपने कंधों पर उठाए फिर रहा है। इसलिए उसे जैसे भी जिस तरह का भी रिश्ता मिलता है वो अपनी भांजी का निकाह फौरन कर देता है। मैं क्या सोच रही थी कि क्यों न तुम्हारी खाला आरफा से बात करके उन्हीं लड़कियों में से एक लड़की के साथ तुम्हारा निकाह कर दिया जाए। काम वाली रखने की तो अब हमारी हैसियत नहीं रही। कम से कम शादी करके बहू घर आ जाएगी तो उसे उजरत भी नहीं देनी पड़ेगी और हमारे दोनों मसले भी हल हो जाएंगे। मेरी बात सुनते हुए हामिद गहरी सोच में चला गया। वक्त गुजरता गया और आखिरकार हामिद के लिए मैंने एक यतीम लड़की का इंतखाब किया। लड़की बेहद खूबसूरत थी लेकिन सादा तबीयत की मालिक थी। अपने बेटे की शादी के बाद अब मैं सुकून में थी क्योंकि आमना ने न सिर्फ घर को संभाला था बल्कि मेरा भी पूरा ख्याल रखती थी। इसी दौरान हामिद की अच्छी नौकरी भी हो गई। अब हामिद आमना से बेजार रहने लगा था। वो एक पढ़ी लिखी और मॉडर्न बीवी की चाहत रखता था। इससे पहले कि हामिद आमना को तलाक देकर दूसरी शादी करता, मैंने उसे मशवरा दिया कि आमना को तुम घर के कामों के लिए यहीं पर रहने दो, चाहो तो दूसरी शादी कर लो। हामिद ने ऐसा ही किया। दूसरी शादी करके सौतन लाकर आमना के सर पर बिठा दी। आमना सारा दिन घर के काम काज में मसरूफ रहती। वो यतीम लड़की अपने मुंह से शिकवे का एक लफ्ज भी नहीं निकाल पाती। खामोशी से सर फेंके सारा दिन अपने कामों में मसरूफ रहती। फिर एक दिन आमना सब ज्यादतियों से तंग आकर ऊंची ऊंची रोकर अपने परवरदिगार का नाम लेने लगी। इस मंजर ने हमारी जिंदगियों को हिलाकर रख दिया था। मेरा नाम सवेरा है। मैं एक नॉर्मल तबके से ताल्लुक़ रखती हूँ। मेरे अब्बा गवर्नमेंट की नौकरी करते थे और अम्मा घरेलू खातून थी। शादी के 1 साल बाद अल्लाह ने अम्मा और अब्बा को मुझसे नवाजा और मेरे 2 साल बाद अल्लाह ने फिर से अम्मा को एक और बेटी अता की। मैं और आरफा बचपन से ही एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करती थी। हम दोनों बहनें हमेशा एक दूसरे का ख्याल रखती। मुझे बचपन से ही पढ़ने का बहुत शौक था, इसलिए अब्बा ने मुझे मैट्रिक तक तालीम दिलवाई, जबकि आरफा का ध्यान पढ़ने की तरफ नहीं था। उसका ध्यान घर के काम काज में ज़्यादा लगा रहता, इसलिए वो घर का हर हुनर हर काम जानती थी। मैट्रिक करने के बाद अम्मा ने मुझे भी घर के काम काज सिखाए थे, लेकिन मैं घर के काम काज इतना नहीं जानती थी जितना कि आरफा जानती थी। अब्बा अम्मा हम दोनों से बेहद मोहब्बत करते थे। इसी दौरान अब्बा के एक दोस्त के यहाँ से मेरे लिए रिश्ता आया। अब्बा के दोस्त जो मुझसे बेहद प्यार करते थे, अपने बेटे के लिए मेरे रिश्ते की ख्वाहिशमंद थे। अब्बा ने बिना कुछ सोचे समझे अपने दोस्त को हाँ कर दी, क्योंकि अब्बा करीम चाचा और उनके बेटे को बहुत अच्छी तरह से जानते थे और उनकी फैमिली को भी पसंद करते थे। इसलिए अब्बा ने फौरन रिश्ते के लिए हाँ करते हुए निकाह की डेट दे दी। सादगी के साथ मेरा निकाह पढ़ाया गया और मुझे घर से रुखसत कर दिया गया। अम्मा अब्बा की घर गुजारी जिंदगी तो मुझे मुख्तसर सी महसूस होती थी। सही जिंदगी तो मेरे शोहर के घर जाकर शुरू हुई। मेरे शोहर बहुत अच्छे इंसान थे, नेक दिल और प्यार मोहब्बत करने वाले। उनके साथ रहते हुए मुझे कभी भी अपने घर की याद नहीं आई थी,
کیونکہ سارا گھر ہی بہت محبت دینے والا تھا۔ میری شادی کو ابھی 1 سال ہی گزرا تھا کہ اللہ نے مجھے بھی اولاد کی نعمت سے نواز دیا تھا۔ میں نے چاند سے بیٹے کو پیدا کیا۔ سب لوگ بہت خوش تھے۔ ہمارے گھر میں اس خوشی کو بہت اچھے انداز میں منایا گیا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور پھر ایک دن عارفہ کا رشتہ آیا۔ ابا نے عارفہ کی شادی بھی جلد ہی کر دی تھی۔ عارفہ بھی اپنے گھر کی ہو گئی۔ ہم دونوں بہنیں بہت اچھی زندگی گزار رہی تھیں۔ عارفہ کو بھی اللہ نے پہلی بیٹی عطا کی تھی۔ گرمیوں کی چھٹیوں میں ہم بہنیں ایک دوسرے سے ملا کرتی تھیں اور بچے بھی ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت سے رہتے تھے۔ مجھے اللہ نے حامد کے بعد اولاد نہیں دی تھی، اس لیے میری کل کائنات حامد ہی تھا۔ عارفہ کے پاس ایک بیٹی کے علاوہ ایک بیٹا بھی تھا۔ اماں اور ابا ہم دونوں کی ذمہ داری سے فارغ ہو کر سکون کی زندگی گزار رہے تھے۔ میرے شوہر نے مجھ سے مشورہ کرتے ہوئے اپنے اماں ابا کو حج کروانے کا ارادہ کیا۔ میرے سسر اور ساس دونوں حج کے لیے روانہ ہوئے۔ سب لوگوں نے خوشی خوشی ان کو الوداع کیا تھا، مگر کون جانتا تھا کہ ہم سب کبھی دوبارہ نہیں ملیں گے۔ حج کے دوران میرے ساس اور سسر کا انتقال ہو گیا اور وہ لوٹ کر واپس کبھی نہ آئے۔ اس حادثے نے میرے شوہر کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ وہ ہر وقت اپنے اماں ابا کو یاد کر کے روتے رہتے۔ حامد کے ابا: آج آپ کو کام پر گئے ہوئے 1 ماہ ہونے کو ہے، ایسا کب تک چلے گا؟ میں نے اپنے شوہر کو حوصلہ دیتے ہوئے کہا، آپ نوکری پر جانا شروع کریں، ایسے تو گھر پر پڑے پڑے آپ بیمار بھی ہو جائیں گے۔ میری بات سن کر حامد کے ابا پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ سویرا، میں کیسے بھلاؤں اپنے اماں ابا کی موت کو؟ کاش میں انہیں حج پر بھیجتا ہی نہ۔ حامد کے ابا کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ میں نے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، میاں ہونی کو کون ٹال سکتا ہے؟ ان کی لکھی ہی ایسے تھی، تو پھر ہم کیسے روک سکتے تھے؟ آپ بیمار رہنے لگے ہیں، حامد ابھی چھوٹا ہے، میرا نہ صحیح اس کا خیال کریں، اپنی صحت کا دھیان رکھیں۔ اپنے اکلوتے دوست کی موت کا صدمہ ابا نے بھی بہت لیا تھا۔ کریم چچا ابا کو بھی بہت عزیز تھے۔ یہاں حامد کے ابا بیمار تھے تو میکے میں میرے ابا بھی بیمار تھے۔ دونوں ہی ایک ہی بندے کی یاد میں آنسو بہاتے نظر آتے۔ وقت بہت بڑا مرہم ہے، بڑے سے بڑا زخم بھی بھر دیتا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا۔ میاں نے بھی کام پر جانا شروع کر دیا تھا۔ حامد اب بڑا ہو گیا تھا، کالج جانے لگا تھا۔ میں بے صبری سے حامد کا انتظار کر رہی تھی، کیونکہ مجھے آج اپنی اماں کے گھر جانا تھا۔ آج تو حامد نہ جانے کہاں رہ گیا تھا۔ میں بہت پریشان تھی، سمجھ سے باہر تھا کہ آج حامد نے اتنی دیر کیوں لگا دی۔ ابھی میں انہی سوچوں میں گم تھی کہ باہر دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ ایسا لگ رہا تھا کوئی دروازے توڑ کر آنے کی کوشش کر رہا ہو۔ میں نے غصے سے کہا، اتنا دروازہ پیٹ رہے ہو کیا؟ دروازہ توڑ کر اندر آنے کا ارادہ ہے؟ رکو بھائی، ابھی آتی ہوں دروازہ کھولنے۔ میں یہ بولتے ہوئے دروازے کی طرف جانے لگی۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ دروازے کی دوسری طرف میری دنیا ہی اجڑ گئی ہے۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو سامنے حامد کو پایا۔ حامد کی حالت عجیب و غریب سی نظر آ رہی تھی۔ میں حامد کو دیکھ کر ایک دم سے گھبرا گئی اور اس سے پوچھنے لگی، تم نے اپنا یہ کیا حال بنا رکھا ہے؟ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ زاروں کی طرح رونے لگا۔ اس سے پہلے کہ میں کوئی اور سوال کرتی، دروازے پر ایک ایمبولینس آ کر رکی۔ میں ایمبولینس دیکھ کر گھبرا گئی تھی۔ تبھی ایمبولینس سے میرے میاں کی ڈیڈ باڈی کو نکال کر سین میں رکھ دیا گیا۔ میرے حواسے باختہ ہو چکے تھے۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ صبح تو میں نے انہیں ٹھیک آفس کے لیے بھیجا تھا، ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ میں چیخ چیخ کر حامد کا گریبان پکڑ کر پوچھنے لگی کہ کیا ہوا ہے تمہارے ابا کو؟ صبح تو اچھے خاصے گھر سے گئے تھے، ایسی کون سی بات ہوئی ہے جو ان کی جان ہی لے گئی؟ تبھی حامد نے مجھے حوصلہ دیتے ہوئے بتایا کہ اماں ابا کو ہارٹ اٹیک آیا تھا اور وہی ہارٹ اٹیک ابا کی جان لے گیا۔ گھر میں کہرام مچ گیا تھا۔ میرے اس دکھ میں ہر آنکھ اشک بار تھی۔ اماں ابا سب لوگ اکٹھے ہو گئے، سب مجھے تسلیاں دے رہے تھے، لیکن میرے اوپر جو غموں کا پہاڑ ٹوٹا تھا اس کی تکلیف میرے دل پر بہت اثر کر گئی تھی۔ کچھ دن ختم و درود کروانے تک رشتہ دار ہمارے گھر ہی رکے رہے، لیکن پھر کچھ دنوں کے بعد سب لوگ اپنے اپنے گھروں کو جانے لگے اور میرے گھر میں سناٹا سا چھا گیا۔ اب گھر میں اور حامد اکیلے ہی رہتے تھے۔ میں ہر وقت حامد کے ابا کی یاد میں آنسو بہاتی رہتی۔ حامد مجھے تسلی دیتا اور میرا بہت خیال رکھتا،
لیکن حامد کے ابا کا دکھ مجھ سے بھلایا نہیں جاتا تھا۔ اندر ہی اندر یہ دکھ مجھے کھا رہا تھا۔ بس اسی پریشانی نے مجھے بیمار کر دیا تھا۔ حامد کی تعلیم بھی تقریباً مکمل ہو چکی تھی۔ حامد نے نوکری کی تلاش شروع کر دی۔ ایک بہت ہی چھوٹی جگہ پر حامد کو نوکری کی آفر ہوئی۔ حامد نے دیر نہ کرتے ہوئے نوکری کر لی۔ کچھ نہ ہونے سے تو بہتر تھا۔ کچھ عرصہ حامد اسی جگہ نوکری کرتا رہا اور نہ ہونے کے برابر پیسے کما کر گھر کا گزر بسر ہوتا رہا۔ لیکن اب حامد بہت پریشان رہنے لگا تھا، کیونکہ یہ نوکری اس کی تعلیم کے مطابق نہ تھی۔ وہ جگہ جگہ انٹرویو دیتا اور اپنا سی وی جمع کرواتا، لیکن کہیں سے بھی اس کو نوکری کی آفر نہیں ملتی تھی۔ وہ بہت پریشان رہنے لگا تھا۔ ایک تو حامد کو ہر وقت میری پریشانی رہتی تھی، کیونکہ مجھ سے اب گھر کے کام کاج نہیں ہوتے تھے۔ بیماری نے مجھے اندر سے کھوکھلا کر دیا تھا، اور دوسرا حامد کو اپنی نوکری کی بہت ٹینشن رہتی تھی۔ ایک دن عارفہ مجھ سے ملنے کے لیے گھر آئی اور اس نے مجھے مشورہ دیا کہ تم حامد کی شادی کر دو۔ ان حالات میں بھلا حامد سے شادی کون کرتا؟ حامد تو عارفہ کی بڑی بیٹی نگہت کو پسند کرتا تھا، لیکن نوکری نہ ہونے کی وجہ سے حامد نے کبھی بھی اس سے اپنے دل کی بات ظاہر نہیں کی تھی۔ عارفہ نے مجھے مشورہ دیا کہ کوئی یتیم اور مسکین لڑکی دیکھ کر حامد کا نکاح کر دو، کیونکہ تم کام والی کو تو رکھ نہیں سکتی، اور بہو گھر لے آؤ گی تو بنا تنخواہ کے ہی تمہیں گھر سنبھالنے والی مل جائے گی۔ عارفہ کا مشورہ تو بہت اچھا تھا۔ میں نے عارفہ سے کہا کہ ایسی لڑکی مجھے ملے گی کہاں سے؟ اس کی نظر میں ایک رشتہ تھا۔ یہی سوچتے ہوئے میں نے اپنے بیٹے کا نکاح آمنہ کے ساتھ کر دیا، کیونکہ آمنہ یتیم تھی اور اس کے گھر والوں نے ہم سے کسی قسم کی کوئی ڈیمانڈ بھی نہیں کی تھی۔ مجھے گھر سنبھالنے کے ساتھ ساتھ اپنی دیکھ بھال کے لیے بہو کی شکل میں کام والی بھی مل گئی تھی۔ گھر کا سارا کام آمنہ نے سنبھال لیا تھا۔ اس نے کبھی بھی کسی قسم کا کوئی شکوہ نہیں کیا تھا۔ قسمت کی وہ اتنی اچھی تھی کہ جس قدر وہ غریب تھی، اسی قدر سے ہی اس نے صبر اور شکر سے اس گھر میں گزارا تھا۔ حامد دل سے خوش نہیں تھا۔ وہ نگہت کو پسند کرتا تھا اور اسی سے شادی کرنا چاہتا تھا، مگر قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ایسے ہی وقت گزرتا رہا اور حامد آمنہ پر ظلم ڈھاتا رہا۔ حامد نے کبھی بھی آمنہ سے محبت کے دو لفظ نہیں بولے تھے۔ یہ سب دیکھ کر کبھی کبھی مجھے دکھ بھی ہوتا اور میں حامد کو سمجھاتی، مگر وہ آنکھوں میں آنسو لیے ہمیشہ اپنی محبت کا ذکر کرتا۔ میں ماں تھی، اپنے بچے کی تکلیف کو سمجھ سکتی تھی، مگر اس سب میں آمنہ کا کیا قصور تھا؟ وہ بیچاری تو بنا قصور کے ہی سزا بھگت رہی تھی۔ اس کی اماں ابا بھی نہیں تھے، ماموں نے ہی نکاح کیا تھا، اور نکاح کے بعد کبھی پلٹ کر نہیں دیکھا تھا کہ آمنہ زندہ بھی ہے یا مر گئی ہے۔ مجھے آمنہ کی حالت پر ترس بھی آتا تھا۔ آمنہ سادہ سی زندگی گزار رہی تھی، 5 وقت کی نمازی تھی۔ میں اکثر آمنہ سے کہتی کہ تھوڑا فیشن کیا کرو، مگر وہ بھی کیا کرتی؟ فیشن بھی پیسوں سے ہی ہوتے ہیں، اور جس کے لیے فیشن کرتی وہ تو اسے ایک آنکھ بھر کر بھی نہیں دیکھتا تھا۔ شادی کو کچھ ماہ ہی گزرے تھے کہ حامد نے آمنہ کو بہت مارا اور برا بھلا کہا۔ آمنہ مار کھا کر بھی حامد سے ایک ہی بات بولی، آپ پریشان مت ہوں، آپ کی نوکری بہت اچھی جگہ ہو جائے گی، یہ میرا یقین ہے۔ میں اور حامد حیران تھے کہ اتنا کچھ ہونے کے بعد بھی آمنہ نے کوئی شکوہ نہیں کیا، الٹا حامد کے لیے ہر وقت دعا گو رہتی۔ آج حامد جب گھر واپس آیا تو اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی۔ اس کی نوکری اس جگہ ہو گئی تھی جہاں وہ چاہتا تھا۔ میں اور آمنہ بھی خوش تھے۔ آمنہ نے شکرانے کے نوافل ادا کیے۔ آمنہ گھر کی دیکھ بھال بہت اچھے سے کرتی تھی، اور میرا تو وہ اتنا خیال رکھتی تھی کہ کچھ ہی ماہ میں نے چلنا پھرنا شروع کر دیا تھا، اور یہ سب آمنہ کی محنت کا نتیجہ تھا۔ حامد کا رویہ آج بھی آمنہ کے ساتھ ٹھیک نہیں تھا۔ وہ آج بھی آمنہ سے اکھڑا اکھڑا رہتا۔ حامد کے دل میں آمنہ کے لیے سوائے نفرت کے اور کچھ نہ تھا۔ جیسے ہی حامد اچھا کمانے لگا تو اس کا رویہ آمنہ کے ساتھ ٹھیک ہونے کی بجائے مزید خراب رہنے لگا۔ وہ ہمیشہ اس سے الجھا اور بیزار رہتا۔ ایک دن میں نے پیار اور محبت سے حامد کو سمجھانے کی کوشش کی کہ تم اب آمنہ کے ساتھ اپنا رویہ ٹھیک رکھو، اب تو خدا کا دیا سب کچھ تمہارے پاس ہے۔ تو وہ آنکھوں میں آنسو بھرے مجھ سے کہنے لگا، خدا کا دیا سب کچھ میرے پاس ہے، لیکن نگہت آج بھی میرے پاس نہیں۔ میں اس کی یہ بات سن کر ہوا سے باختہ رہ گئی۔ اس نے نگہت کو اپنے دل میں ایسے بسا رکھا تھا
کہ اس کی جگہ وہ کسی اور کو دے ہی نہیں پا رہا تھا۔ میں نے اسے بہت سمجھانے کی کوشش کی مگر وہ میری کوئی بھی بات سمجھنے کے لیے تیار ہی نہ تھا۔ اس نے مجھے صاف الفاظ میں یہ کہہ دیا کہ میں آمنہ کو طلاق دے کر دوسری شادی کروں گا۔ میں صرف نگہت سے شادی کروں گا، میری بیوی صرف نگہت ہی بنے گی۔ نگہت اپنی ماں کی لاڈلی اور فیشنیبل لڑکی تھی، وہ ہمارے گھر میں آ کر شاید ہی گزارا کر پاتی۔ میں نے حامد کو سمجھانے کی بہت کوشش کی کہ نگہت کا گزارا ہمارے گھر میں شاید نہ ہو پائے، مگر حامد نے میری ایک نہ سنتے ہوئے آمنہ کو طلاق دینے کا فیصلہ کر لیا۔ اس سے پہلے کہ وہ آمنہ کو طلاق دیتا، میں نے حامد کی آگے گزارش کی کہ بیٹا آمنہ کو طلاق مت دینا، اسے گھر پر ہی رہنے دو، تم چاہے دوسری شادی کر لو لیکن آمنہ کو گھر سے مت نکالنا، اسے گھر کے کام کاج کے لیے یہیں پر رہنے دو۔ میری بات مانتے ہوئے حامد اس بات پر آمادہ ہو گیا کہ وہ آمنہ کو طلاق نہیں دے گا اور نگہت سے شادی کر کے اسے اس گھر میں لے آئے گا۔ مجھے عارفہ سے بات کرنے کے لیے وہ مسلسل مجبور کر رہا تھا۔ میں نے بہت حوصلہ کرتے ہوئے عارفہ سے بات کی۔ عارفہ پہلے تو شادی کے لیے رضامند نہیں تھی، لیکن پھر حامد کی ترقی اور کامیابی دیکھتے ہوئے اس نے نگہت سے بات کی۔ نگہت اپنی ماں سے کہنے لگی، میں تو بچپن سے ہی حامد کو پسند کرتی ہوں اور میرے ناز نخرے سوائے حامد کے اور کوئی نہیں اٹھا سکتا، اس لیے مجھے حامد سے شادی کرنے میں کوئی اعتراض نہیں۔ اس طرح دونوں ہی طرف سے رضامندی کا اشارہ دے دیا گیا۔ آمنہ اس فیصلے سے بہت غمگین تھی، مگر وہ غم کی ماری کسی سے بھی گلہ شکوہ نہیں کرتی تھی۔ سر جھکائے وہ سارا دن گھر کے کاموں میں مصروف رہتی۔ اس نے پلٹ کر کبھی نہیں پوچھا تھا کہ میرا قصور کیا ہے، مجھے کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے۔ ایسا لگتا تھا جیسے اس نے یہ بات اپنے دل میں بٹھا لی تھی کہ غریب اور یتیم کو جینے کا کوئی حق نہیں، وہ دنیا کے اشاروں پر ہی جیتا ہے۔ جس طرح اسے حامد رکھنا چاہتا تھا وہ ویسے ہی رہتی۔ اس نے کبھی بھی پلٹ کر اپنی زندگی کے لیے، اپنی آزادی کے لیے، اپنی خوشیوں کے لیے کبھی بھی حامد سے کوئی بحث نہیں کی تھی۔ خاموشی سے سر جھکائے وہ اس کی ہر بات پر آمین کر دیتی۔ کبھی کبھی مجھے اس پر بہت ترس آتا، لیکن میں بھی کیا کر سکتی تھی، حامد اپنی مرضی کا مالک تھا۔ اگر میں اتنا بھی نہ کہتی تو وہ آج آمنہ کو طلاق دے کر ہی دوسری شادی کرتا۔ میں تو اللہ کا اتنا شکر ادا کر رہی تھی کہ اس نے آمنہ کو گھر سے نہیں نکالا اور میرے کہنے پر اسے گھر رہنے کی اجازت دے دی تھی۔ آمنہ آج بھی اس کے نکاح میں تھی، لیکن وہ واویلا کیے بغیر ہی حامد کی شادی نگہت سے ہوتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ مجھے آمنہ کا ایسا حوصلہ دیکھ کر خوف بھی آتا تھا۔ میں ڈر جاتی تھی کہ اس کا صبر کہیں اس گھر پر پڑ نہ جائے، کیونکہ اس نے کبھی بھی اپنی زبان سے کوئی لفظ ادا نہیں کیا تھا، کوئی گلہ نہیں کیا تھا، اس لیے مجھے آمنہ کی خاموشی سے بہت خوف آتا تھا۔ خیر جیسے تیسے کر کے حامد نگہت کو بیاہ کر اپنے گھر لے آیا۔ نگہت بہت ہی پیاری لگ رہی تھی دلہن والے لباس میں۔ نگہت کی خوبصورتی کا کوئی جوڑ نہ تھا۔ آج حامد بہت خوش تھا، مجھ سے کہنے لگا، اماں دیکھا آپ نے میری پسند کو، نگہت بہت ہی پیاری ہے اور اس کی خوبصورتی ہی میرے دل کو لے گئی تھی۔ اب حامد ہنسی خوشی نگہت کے ساتھ زندگی گزارنے لگا۔ میں حامد کو اکثر سمجھاتی کہ تم آمنہ کی طرف بھی کچھ توجہ دیا کرو، تمہاری پہلی بیوی تو آمنہ ہی ہے، لیکن نگہت اور حامد کبھی بھی اس بات کو برداشت نہیں کرتے تھے۔ نگہت میری بھانجی بھی تھی، میں نہیں چاہتی تھی کہ اس کا دل میری وجہ سے دکھے، کیونکہ ہم دونوں بہنوں میں بہت محبت تھی، اس لیے عارفہ بھی مجھ سے کوئی گلہ کرتی، یہ بات بھی ٹھیک نہ تھی۔ جب آمنہ کو کوئی مسئلہ نہیں تھا تو آپ کیوں بار بار مجھے اس بات کے لیے اکساتی ہیں؟ حامد کی بات سن کر میں بھی خاموش ہو جاتی۔ کہہ تو وہ ٹھیک رہا تھا، اگر آمنہ کو کوئی الجھن ہوتی، کوئی مسئلہ ہوتا تو وہ اپنی زبان سے کچھ تو بولتی، مگر وہ تو خاموش رہتی۔ ایسا لگتا تھا جیسے اس نے اپنے منہ پر کوئی ٹیپ لگا رکھی ہو۔ آمنہ سارا دن گھر کے کام کاج میں مصروف رہتی اور میری دیکھ بھال کرتی، جبکہ نگہت سارا دن سوئی رہتی اور کبھی کسی کام کو ہاتھ تک نہیں لگاتی تھی۔ میں نگہت سے کہتی کہ حامد کو ناشتہ خود بنا کر دیا کرو، ایسے محبت بڑھتی ہے، تو وہ مجھے منہ توڑ جواب دیتی کہ میرے نازک ہاتھ کام کرنے کے لیے نہیں بنے۔ خالہ آپ تو جانتی ہی ہیں کہ میں اپنی ماں کی اکلوتی اور لاڈلی بیٹی ہوں، میں نے کبھی اپنے گھر میں کام نہیں کیا تھا، اور پھر یہ آمنہ کس مرض کی دعا ہے، اسے حامد نے کس لیے رکھا ہے؟ اس سے پہلے کہ میں نگہت کو آمنہ کی حیثیت سمجھاتی، حامد نے میری بات ٹوکتے ہوئے کہا، اماں آپ چپ رہیں،
निकत ठीक ही कह रही है। आमना 2 वक्त का खाना खाती है, रहती भी इस घर में है, फिर अपनी जिम्मेदारी को पूरा करना इसका फर्ज है। हामिद निकत को पाकर बहुत ही बेरहम हो गया था। आमना भले ही मुंह से कुछ नहीं बोलती थी, मगर उसके दिल पर लगे जख्म उसके चेहरे पर अब दिखाई देने लगे थे। आमना, क्या तुम्हें कभी मुझ पर गुस्सा नहीं आया? मैंने अपने बेरहम बेटे से तुम्हारी शादी की, तुम्हारे साथ अच्छा नहीं किया। मैंने आंखों में आंसू लिए आमना से पूछा। मुझे उसकी तकलीफ अब महसूस होती थी। मेरे पूछने पर उसने बताया कि मैंने आज तक शिकवा इसलिए नहीं किया कि मुझे कुछ हासिल नहीं होता। मैं शिकवा करके हामिद के दिल में जगह नहीं बना सकती, और मेरा इस दुनिया में कोई नहीं। यहाँ से निकलती तो कहाँ जाती, मेरा कौन सा कोई ठिकाना है। आज पहली दफा मैंने आमना की आंखों को बरसते देखा था। आमना की बात सुनते हुए मैंने उसके सर पर प्यार दिया और उससे उसके आंसू साफ करते हुए उसका गम कम करने की कोशिश की। ये सब निकत देख रही थी। निकत से ये बात बर्दाश्त ना हो पाई। वो गुस्से से भरी कमरे में आई और आमना से कहने लगी, यहाँ बैठी गप्पे हाँक रही हो? मेरी सहेलियां आने वाली हैं, जल्दी से उनके लिए खाना बनाओ। खाने में किसी किस्म की कोताही ही नहीं होनी चाहिए। इतना कहते हुए वो कमरे से बाहर चली गई। जाते जाते वो मुझ पर गुस्से भरी निगाह डाल रही थी। मेरा दिल जैसे मुट्ठी में आ गया था। मैं दिल में दुआ करने लगी कि आमना को अल्लाह अपने ईमान में रखे। आज निकत न जाने इस पर क्या स्तंभ ढाएगी। आमना को सारा दिन हो गया था किचन में मजे मजे के पकवान बनाते हुए। मैं भी इस बेचारी का हाथ बटाने किचन में चली गई। ये बात भी निकत से हजम नहीं हो रही थी। मैंने बिना किसी परवाह की आमना का साथ दिया था। वो गैर होकर मेरी इतनी खिदमत करती थी और निकत मेरी अपनी होकर भी मुझसे नफरत करती थी। खाना बनकर तैयार है बहू, मैंने निकत से कहा और आमना को साथ लेकर कमरे में चली गई। निकत आमना से कहने लगी, तुम भी तैयार होकर मेहमान खाने में आ जाओ, मेरी सहेलियां तुमसे भी मिलना चाहती हैं। आमना तैयार होने के लिए अपने कमरे में चली गई, जबकि निकत को मैंने किचन में जाते देखा था। कुछ देर गुजरी तो घर में हंगामा सा होता महसूस हुआ। निकत बहुत ही बदतमीजी से आमना के साथ बात कर रही थी। खाने में नमक क्यों तेज है? क्या तुम्हें ढंग से खाना पकाना नहीं आता? ऐसे कई सवाल निगत की जबान पर थे और आमना मुजरिम बनी उसकी बदतमीजी बर्दाश्त कर रही थी। इससे पहले कि मैं निगत से कुछ पूछ पाती, उसने एक जोरदार थप्पड़ आमना के मुंह पर दे मारा। उसने अपनी सहेलियों का भी लिहाज नहीं किया था। मेरे पूछने पर कि आखिर ऐसा क्या हुआ है जो तुम इस बिचारी पर हाथ उठा रही हो, निगत ने मुझे भी झाड़ते हुए कहा, आपकी ही लाडली है खाला, ये बहू, आपने ही इसे सर पर चढ़ा रखा है। वो गुस्से से बोलते हुए आमना के करीब हुई और फिर से आमना को मारने लगी। मैंने आगे होकर आमना को बचाया और वजह पूछी। उस वक्त मुझे निगत बहुत बुरी लग रही थी। तभी वो गुस्से से बोली, इसने खाने में नमक इस कदर ज्यादा कर दिया कि खाना नहीं खाया जा रहा। वो आमना को बुरा भला कहते हुए अपनी सहेलियों के साथ बाहर खाना खाने के लिए जाने लगी। तभी आमना ने रोते हुए अल्लाह कहा। उस वक्त आमना का दिल बहुत दुखी था। जख्मी दिल से निकली दुआ सीधा अर्श से जा टकराई। ये तमाशा घर में लगाते हुए निकत तो घर से चली गई। मैंने आमना को तसल्ली देते हुए कहा, चुप हो जा मेरी बच्ची, चुप हो जा। वो रोती अपने कमरे में चली गई। मुझे अब हामिद का इंतजार था, जो अभी तक अपने ऑफिस से वापस नहीं आया था। दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने जैसे ही दरवाजा खोला तो हामिद परेशान हाल दरवाजे पर खड़ा था। मैं उससे आज के तमाशे के बारे में बात करना चाहती थी, मगर हामिद की हालत देखते हुए मैंने उससे कोई बात ना की और उससे पूछने लगी कि वो परेशान क्यों है। तभी हामिद मेरे साथ लगकर ज़ारो-गितार रोने लगा। अम्मा, मुझे ऑफिस से ये कहकर निकाल दिया गया है कि मैं चोर हूँ और मैंने ऑफिस का पैसा खाया है। अम्मा, मैं चोर नहीं हूँ। अम्मा, तेरा बेटा चोर नहीं। मैं समझ गई थी कि ये एक यतीम की आह है जो आज इस घर को लग गई थी। कई हफ्ते गुजर गए। हामिद की बेगुनाही अभी तक साबित नहीं हो पाई थी। घर में फाकों की नौबत आ चुकी थी। इस परेशानी की घड़ी में निकत को तो अपने फैशन से ही फुर्सत नहीं मिलती थी। कई दफा हामिद ने निकत को समझाने की कोशिश की कि हालात अब पहले जैसे नहीं रहे, अब फजूल खर्ची नहीं चलेगी, मगर निकत को ना तो घर के हालात से कोई फर्क पड़ता था और ना ही अपने शोहर की परेशानी नजर आती थी। आमना ने इन हालात में भी हामिद का साथ नहीं छोड़ा था, उसकी खिदमत में कोई कमी नहीं आने दी थी। और ये बात अब हामिद ने भी महसूस की थी कि परेशानी में इसका कौन साथ दे रहा है और कौन इसका ख्याल रख रहा है। मुझे कुछ पैसे चाहिए, हामिद ने आज निकत से कहा।
कैसे पैसे, कौन से पैसे? निगत लाइल्मी का मुजाहरा करते हुए हामिद से पूछने लगी। अरे जो पैसे मैंने तुम्हारे पास मुश्किल वक्त के लिए जमा करवा रखे थे। हामिद वो पैसे तो मैंने इस्तेमाल कर लिए। निगत की बात सुनकर हामिद चिल्ला उठा था। आवाज नीची रखो हामिद मियाँ, मुझ पर चिल्लाने की जरूरत नहीं। बड़ी ही डिठाई से निगत हामिद को जवाब दे रही थी। मैंने सारे पैसे शॉपिंग में इस्तेमाल कर लिए हैं। निगत की बात सुनकर हामिद तड़प उठा था। 2 लाख रुपए तुमने शॉपिंग में इस्तेमाल कर लिए? हामिद हैरानगी से निगत से पूछने लगा। दोनों में बहुत ज्यादा लड़ाई हुई, यहाँ तक कि हामिद ने एक थप्पड़ निगत को दे मारा और ये बात उससे बर्दाश्त ना हुई और वो इस मुश्किल वक्त में हामिद का साथ छोड़कर अपनी माँ के घर चली गई। मैंने आरफा को समझाने की बहुत कोशिश की, मगर उसने एक ही बात की। निगत का कहना है कि जब तक सबके सामने हामिद हाथ जोड़कर माफी नहीं मांगेगा तब तक मैं घर नहीं आऊंगी। आमना ने हामिद का बहुत साथ दिया था। उसको महीने का जो खर्च मिलता था वो जमा करती थी। उसने वो सारे पैसे हामिद की हथेली पर रखते हुए कहा, ये आपके ही दिए हुए पैसे हैं। अगर ये आपके किसी काम आ जाएंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी। हामिद के दिल पर अब आमना की बातें असर करने लगी थीं। हामिद ने आमना से पैसे लेकर ऑफिस का केस लड़ा। इस दौरान मैं बहुत दफ़ा निगत को लेने भी गई, मगर उसने आने से साफ इनकार कर दिया और अपनी जिद को आगे रखा। निगत अब हामिद के दिल से उतर चुकी थी। आमना की गई मदद से और उसकी दुआओं से हामिद केस जीत गया था। हामिद बहुत खुश था। आज उसकी नौकरी फिर से बहाल हो गई थी। आमना ने शुक्राने के नवाफिल अदा करते हुए हामिद से कहा, अब आप एक और नेकी का काम करें, निगत को घर ले आएं। मैं आमना की बात सुनकर हैरान थी। तभी मैंने हामिद से कहा, देखा हामिद, निगत भले मेरी बहन की बेटी है, मेरी लाडली भांजी है, मगर मोहब्बत वो सिर्फ तुम्हारी दौलत से करती है। आमना को तो देखो, तुमने आज तक उसे बीवी का दर्जा नहीं दिया, कभी इसको इज्जत नहीं दी, मोहब्बत के 2 बोल कभी नहीं बोले। इस सब के बावजूद भी आमना ने तुम्हारा साथ नहीं छोड़ा। अरे आमना ने तुमसे निकाह तब किया था जब तुम्हारे पास कुछ नहीं था, न अच्छी नौकरी, ना ही ये ठाट बाट, और निगत ने तुम्हें तब अपनाया जब तुम्हारे पास सब कुछ था। जैसे ही तुम पर मुश्किल वक्त आया वो तुम्हारी मोहब्बत को ठोकर मारकर चली गई। तुमसे सच्ची मोहब्बत आमना ने की है। मैंने रोते हुए निगत की हर ज्यादती हामिद को बताई थी। हामिद उठा और आमना के कमरे में जाने लगा। आमना जो अभी अभी नहाकर बाहर निकली अपने बाल सुखा रही थी। हामिद की नज़र जब आमना के खुले लंबे काले बालों पर पड़ी तो वो उसे देखता ही रह गया। हामिद ने दिल की निगाह से आज आमना को देखा था। आज हामिद अपना दिल आमना पर हार चुका था। आमना से अपने किए की माफ़ी मांगते हुए हामिद रोने लगा। आमना ने दिल से हामिद को माफ़ कर दिया और गुजारिश की कि वो निगत को वापस ले आए। मैंने भी हामिद को समझाया कि वो भी तुम्हारी बीवी है, उसे ले आओ। हामिद और मैं जब निगत को लेने गए तो उसकी बातें सुनकर मैं तो दंग ही रह गई। उसका कहना था कि हामिद उससे माफ़ी मांगे और आमना को तलाक देकर घर से निकाल दे, जबकि हामिद ने निगत से साफ साफ बोला कि मैं आमना को तलाक नहीं दूंगा। आज से आमना को उसके सारे हक मिलेंगे, वो सब मिलेगा जो तुम्हें नहीं मिलता था। तुम्हारी और आमना की हैसियत उस घर में एक सी होगी। ये सारी बातें निगत से बर्दाश्त नहीं हो रही थीं। निगत ने जल्दबाजी करते हुए हामिद के खिलाफ केस कर दिया और खुला की ख्वाहिश का इजहार किया। 3 माह तक ये केस चलता रहा। आखिरकार अदालत के जरिए निगत ने हामिद से खुला लेकर खुद को उससे अलग कर लिया। कुछ वक्त तक तो हामिद बुझा बुझा सा रहा। उसके बाद हामिद को एहसास हुआ कि असल मोहब्बत क्या होती है। वो अब जान गया था कि आमना ही उसके हक में बेहतर थी। आमना ने ही हामिद की जिंदगी बनाई थी। हामिद ने ना सिर्फ आमना को बीवी होने का हक अदा किया, बल्कि उसे वो हर चीज़ दी जिसका वो हक रखती थी। अब आमना और हामिद बहुत खुश थे। आमना की मोहब्बत रंग ले आई थी। उसके सब्र का फल आज उसे मिल गया था। वो हामिद को पूरी तरह पा चुकी थी। हामिद शादी के 5 साल बाद आमना को लेकर पहाड़ी इलाके की सैर के लिए गया और खुशी खुशी घर वापस आया। आमना और हामिद की खुशी को 6 साल होने को थे जब अल्लाह ने आमना और हामिद को 2 जुड़वा बेटों से नवाजा। दोनों बहुत खुश थे। मेरी तो खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। मैं अब दादी बन गई थी। मेरे दिल की ख्वाहिश पूरी हो चुकी थी। मेरा घर अब खुशियों को गहवारा बन गया था। 1 साल बाद मैंने आरफा को देखा था जो बहुत बीमार लग रही थी। एक हादसे ने हमें एक दूसरे से अलग कर दिया था। आज न जाने कैसे आरफा मेरे घर भूले भटके आ गई थी।
عارفہ مجھ سے مل کر زاروں کی طرح رونے لگی اور آمنہ کے سر پر پیار دیتے ہوئے ہاتھ جوڑ کر آمنہ سے معافی مانگنے لگی۔ خدا کے لیے آمنہ، مجھے معاف کر دو، میں نے ہی تمہارے ساتھ ظلم کیا تھا، رشتہ میں نے ہی کروایا تھا، پھر ایک اور ظلم کیا، اپنی سر پھیری بیٹی کو تمہاری سوتن بنا کر تمہارے سر پر بٹھا دیا۔ عارفہ بہت تکلیف میں لگ رہی تھی، اس کے حلق سے آواز تک نہیں نکل رہی تھی۔ آمنہ نے عارفہ کو پانی پلاتے ہوئے کہا، خالہ آپ حامد کی خالہ ہیں، میرے لیے آپ عزت کی جگہ ہیں، آپ ایسا مت سوچیں، میں نے تو نگہت کو اور آپ کو کب کا معاف کر دیا ہے، ویسے بھی جو نصیب میں ہوتا ہے وہ ہو کر ہی رہتا ہے۔ آمنہ بہت اچھے اخلاق کی مالک تھی، اس نے اپنے اوپر ہوئے ہر ظلم کو قسمت کا نام دے کر دل سے سب کو معاف کر دیا تھا۔ عارفہ نے آمنہ کے ہاتھ چومتے ہوئے کہا، میری بیٹی اپنی آخری سانسیں گن رہی ہے، خدا کے لیے میرے ساتھ چلو اور اسے اس کے سامنے معاف کر دو۔ کیا ہوا ہے نگہت کو، کہاں ہے وہ؟ میں نے تڑپ کر عارفہ سے پوچھا تھا۔ عارفہ نے مجھے بتایا کہ جب سے حامد سے اس نے خلا لی تھی، اس کے بعد کہیں پر بھی اس کی شادی نہیں ہو رہی۔ یہی ٹینشن اس نے اپنے دماغ پر سوار کر لی تھی، جس کی وجہ سے وہ بیمار رہنے لگی تھی اور اس نے ہمیشہ کے لیے بستر پکڑ لیا تھا۔ ڈاکٹر نے نگہت کو کینسر بتایا ہے، اب اس کی لاسٹ سٹیج جا رہی ہے اور ڈاکٹر کے مطابق اس کے پاس وقت بہت کم ہے۔ کینسر پوری طرح جسم میں پھیل چکا ہے۔ وہ مرنے سے پہلے آمنہ سے ملنا چاہتی ہے، وہ آمنہ سے بات کر کے اپنے کیے گئے ظلموں کی معافی مانگنا چاہتی ہے۔ عارفہ نگہت کے بارے میں بتاتے ہوئے زاروں کی طرح رو رہی تھی۔ آمنہ نے اسے تسلی دیتے ہوئے میرے ساتھ نگہت کے پاس جانے کا فیصلہ کیا، لیکن اس کے لیے حامد کی اجازت بہت اہمیت رکھتی تھی۔ تبھی اس نے حامد سے گزارش کرتے ہوئے پوچھا کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں نگہت سے مل سکتی ہوں۔ حامد نے بنا کچھ سوچے سمجھے آمنہ کو اجازت دے دی۔ آمنہ اور میں نگہت سے ملنے گئے۔ نگہت آمنہ کو دیکھتے ہی زاروں کی طرح رونے لگی اور ہاتھ جوڑ کر اپنے کیے گئے ظلموں کی معافی مانگنے لگی۔ آمنہ نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا کہ میں نے آپ کو معاف کر دیا، میرے دل میں آپ کو لے کر کوئی بھی بات نہیں ہے، خدا بھی آپ کو معاف کرے۔ آمنہ کا اتنا ہی کہنا تھا کہ نگہت نے دم توڑ دیا، شاید وہ آمنہ کی معافی کا ہی انتظار کر رہی تھی۔ ہمیں نگہت کے جانے کا بہت افسوس تھا۔ اس کی تدفین کا عمل پورا کرتے ہوئے ہم لوگ اپنے گھر واپس آ گئے تھے۔ آمنہ آج اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے حامد کے ساتھ ایک خوشگوار زندگی گزار رہی ہے۔ میرا تمام بیٹیوں سے یہی کہنا ہے کہ اپنی شادی شدہ زندگی میں اپنے اندر برداشت کا مادہ پیدا کریں۔ صبر کبھی ضائع نہیں جاتا، کہیں نہ کہیں آپ کو صبر کا پھل ضرور ملتا ہے۔ میری دعا ہے اللہ پاک سے کہ وہ سب بیٹیوں کے نیک نصیب کرے، آمین۔